औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद रईस अहमद और पेश किया जा रहा है खुसूसी प्रोग्राम याद हरम। और याद हरम के सिलसिले का आज आखिरी प्रोग्राम, और आखिरी प्रोग्राम में कल भी हमने एक मौजू रखा मसाइल क़ुरबानी, और आज भी वही तसलसल है। चूँकि सवालात बहुत ज़्यादा हैं तो दो हिस्सों पर इस प्रोग्राम को तरतीब दिया गया है ताकि आज भी हम आपकी लाइव कॉल्स भी शामिल कर सकें और अपने पास हमारे पास जो मौजूद सवालात पहले से मौजूद होते हैं उनको भी शामिल किया जा सके। जिन ममालिक में आज ईद हो गई है उन तमाम मुसलमान आलम को ईद की बहुत मुबारकबाद, ईद उल अज़हा की। और जिन हज़रात ने हज बैतुल्लाह की सादत हासिल की उनको हज की मुबारकबाद। अगरचे महदूद लोग थे, दुआ है कि अल्लाह ताला आइंदा साल कोविड जैसी या किसी और किस्म की वबा से हमें महफूज फरमाए और हम सब हज बैतुल्लाह की जो लोग इरादा रखते हैं, नीयत रखते हैं, उन्हें सादत इनायत फरमाए। और इसके साथ साथ इंशाअल्लाह पेशगी ईद मुबारक कल पाकिस्तान में ईद उल अज़हा है, उस हवाले से पाकिस्तान और दीगर ममालिक में जहाँ जहाँ कल ईद उल अज़हा है उसकी हम ईद उल अज़हा की मुबारकबाद पेश करते हुए अपने मेहमान गिरामी की खिदमत में हाजिर होते हैं। हमारे दरमियान अल्हम्दुलिल्लाह एक ऐसी शख्सियत के जो बहुत ही मुशफ़िक़ व मेहरबान और आलम इस्लाम की एक ऐसी शख्सियत हैं कि जिनसे सब प्यार करते हैं और सब आपके जवाबात से न सिर्फ मुतमईन होते हैं बल्कि जवाब आप ही से लेना पसंद करते हैं ताकि इत्मीनान क़ल्ब हो जाए और कुरान और सुन्नत की रोशनी में जवाबात मिल जाएँ। क़िबला मुफ्ती मोहम्मद अकमल मदनी साहब तशरीफ़ फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। और आपके साथ तशरीफ़ फरमाए मुमताज़ मारूफ़ आलिम दीन अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद आसिफ़ साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा, वो सब चूँकि मसाइल क़ुरबानी के हवाले से है तो होता ये है कि चूँकि उमूमी तौर पर साल में एक ही मरतबा पहला ऐसा मौका आता है कि जब इंसान जानवर क़ुरबान कर रहा होता है, तो ख़ुद से ज़िबह करना बेहतर है या कसाई से कराना भी क्या कराया जा सकता है? क्या फरमाइएगा। देखिए, चीज़ें तो दोनों ही दुरुस्त हैं लेकिन सुन्नत मुबारका अपने हाथ से ज़बह करना है। लेकिन उमूमी तौर पे लोग मतलब मुर्गी ज़िबाह करते हुए घबराते हैं, हत्ता कि चूहे को मारते हुए बाद वक़्त घबराते हैं। तो फिर वो बकरा ज़िबाह करना और फिर गाय ज़िबाह करना या ऊँट ज़िबाह करना वो थोड़ा दुश्वार हो जाता है। उसमें ये है कि कसाई के भी हाथ छुरी पर हो और मालिक भी जो है वो छुरी पर थोड़ा सा हाथ रख ले ताकि सुन्नत की अदायगी का मौका मिले। लेकिन इसमें ये चीज़ जहन में रखनी चाहिए कि जिनके हाथ छुरी पर हैं उन दोनों पर तकबीर पढ़ना वाजिब है। यानी बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। अगर मालिक ने सोचा कि इसने पढ़ ली चलो मैं नहीं पढ़ता हूँ, या कसाई ने सोचा इन साहब ने पढ़ लिए मैं छोड़ दूँ, एक ने भी छोड़ा, तो चूंकि फेल ज़ब्ह में दोनों शरीक है ना, तो जो ज़ब्ह कर रहा होता है, ज़ब्ह का फेल कर रहा होता है, उस पर तकबीर पढ़ना लाजिम है। तो फिर वो दोनों शरीक हैं, एक पढ़ेगा दूसरा नहीं, तो दूसरे का ज़ब्ह कबूल नहीं होगा, तो वो मुर्दार हो जाएगा। इसलिए और फिर इसके अलावा ये जो कसाईयों के मुँह में पान और गुटके हैं, इनको भी कहें पहले कुल्ली कर ले भाई तू, और फिर बुलंद आवाज़ से कम अज़ कम इतना कि अतराफ़ के लोग कुछ सुन लें। ये ज़्यादा वैसे कर लेते हैं, बड़े माहिर होते हैं वो, लेकिन फिर भी तो ये खुलासे कलाम ये कि अपने हाथ से ज़बह करना बेहतर है, लेकिन जब आता हो, और या फिर कसाई के साथ। अच्छा, इसमें एक ज़िम्नन बात अर्ज़ कर देता हूँ कि इसमें औरत भी ज़बह कर सकती हैं। हमारी बहनें भी कर सकती हैं। बाद औक़ात औरतें घबराती हैं, अगर वो हिम्मत रखती हैं तो वो ज़बह करें ताकि उनको भी सुन्नत की अदायगी का मौका मिले। अच्छा, एक चीज़ और भी सब, चूँकि कल एक बहुत बड़ी फ़ौज ज़फ़र मौज जो है क़स्साब की वो हर जगह नज़र आएगी, तो बहुत से ऐसे लोग भी जो गैर मुस्लिम होते हैं, लेकिन चूँकि ज़ाहिर है कारोबार नहीं है, कोविड का भी मामला है, मौशी बदहाली की तरफ भी है, तो सारे लोग निकल आए। तो अगर कोई गैर मुस्लिम है तो किस तरह से ये वो किया जाए? देखें, यहूदी और ईसाई जिनको अहले किताब कहते हैं, इनका ज़बीहा बहुक्म कुरान है तो जायज़, ठीक है, लेकिन उस सूरत में कि जब वो कम अज़ कम उस अक़ीदे पर हों जो हज़रत मूसा या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में था, ठीक है ना, या बाद में जो सरकार के ज़माने तक रहा। बाज़ ऐसे हैं जिनको तो खुदा का सही तसव्वुर भी अब हासिल नहीं है, ठीक, तो वो मतलब ये कि बाज़ तो खुदा का इनकार ही कर देते हैं। आप बाहर के मुल्कों में चले जाएं, आप देखें चर्च ख़त्म है, सुनसान हो गए हैं, यानी वो लोग दीन से बहुत दूर हैं, बहुत दूर। वैसे ही दीन उनका इतना कामिल नहीं है, हमारा दीन कामिल है क्योंकि हर चीज़ महफूज है, उनकी महफूज नहीं है, और फिर चर्च से ताल्लुक़ ख़त्म हो गया। अब आप बताएं वो अल्लाह के बारे में दुरुस्त तसव्वुर कैसे रख सकता है? तो उसमें फिर ये ख़तरा ये होता है कि ऐसा फ़र्द अगर अल्लाह का मुनकिर ही हो, मुल्हिद हो, दहरिया हो चुका हो, तो फिर तो उसको ज़बीहा जायज़ ही नहीं है। इसलिए बेहतर ये है कि मुसलमान से ही ज़बह करवाया। ठीक है। अच्छा, ज़बह के हवाले से एक और सवाल आ जाता है कि सुन्नत तरीक़ा जो है वो फरमाइएगा, और इस वक्त ऐसे वक्त के जब ज़बह किया जाए तो किन किन चीज़ों का बतौर ख़ास ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है? मैं चाहता हूँ उस पर कुछ कलाम फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें उसूली बात जो पेश नज़र रहनी चाहिए वो ये हो कि जब हम ज़िबा कर रहे हों तो कम से कम तकलीफ़ जानवर को पहुँचे, क्योंकि बिला वजह जानवर को
تکلیف پہنچانا یہ مکروہ ہے. تو اگرچہ اس کو ذبح کیا جا رہا ہے، اس کی جان ہی لی جا رہی ہے، لیکن حد المقدور جب تک اس کی جان ہے اس میں تو اس کو کم سے کم تکلیف پہنچائی جائے. اور ذبح کا سنت طریقہ یہ ہوتا ہے، اور اسی اصول کے پیش نظر یہ ذکر کیا جاتا ہے کہ پہلے اس کو گرا لیا اور اب چھری تیز کر رہے ہیں تو وہ گرایا ہوا جانور جو ہے وحشت میں مبتلا ہوتا ہے. تو پہلے سے یہ سارے کام کر لینے چاہیے کہ چھری وغیرہ تیز کر لی، اور اگر جگہ وغیرہ ہے کشادہ جگہ ہے تو ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح نہ کیا جائے، اس سے بھی اس کو وحشت ہوتی ہے. اور بھوکا پیاسا اس کو ذبح نہ کیا جائے. اس کے بعد جب اس کو لٹایا جائے تو الٹے پہلو پر لٹائیں، اور اس طرح کہ اس کا رخ جو ہے وہ قبلے کی جانب ہو. ٹھیک ہے. اب یہ قبلے کی جانب رخ ہونا ایک مستحب عمل ہے، اگر کریں گے، مستحب کا حکم یہ ہوتا ہے کریں گے تو ثواب پائیں گے، اور نہیں کریں گے تو شریعت کسی طرح کی کوئی گرفت کسی درجے میں نہیں کرتی ہے. ٹھیک. لیکن ہمارا اپنا معیار ہوتا ہے کہ ہم نے سن رکھا ہے کہ بھئی گویا کہ ایسا معیار بنا لیا ہے کہ قبلے کی طرف رخ نہیں ہوگا تو قربانی ہوگی ہی نہیں، اور پھر وہ بلا وجہ اس کو اپوزٹ سائیڈ میں اور بڑی تکلیف کے ساتھ اس کو گھسیٹتے ہوئے قبلے کی طرف اس کا رخ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ زخمی ہو رہا ہوتا ہے جانور جب گھسیٹا جا رہا بالکل. اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اس کا رخ ایسے وہ گرایا تو ایسے رخ پر گر گیا کہ بالکل جسٹ اپوزٹ سائیڈ ہے، تو اس کو دم سے اپوزٹ سائیڈ میں کھینچ رہے ہوتے ہیں. بالکل. تو جس طرف دم ہے اس طرف کھینچیں گے تکلیف کم ہوگی، لیکن اپوزٹ سائیڈ میں پورے جسم کا کہ بوجھ کو بنیاد بناتے ہوئے کھینچیں گے تو وہ زیادہ اذیت میں مبتلا ہوگا. تو اب ایک طرف جانور کو خامخواہ اذیت میں مبتلا کرنا اور دوسری طرف استحباب کا پورا کرنا، تو جب یہ دونوں چیزیں مقابل ہوں گی تو وہ مستحب رہے گا ہی نہیں. ٹھیک ہے. تو یہ تصور جو ہے کانسیپٹ اس کو درست ہونا چاہیے کہ اگر تھوڑا بہت ہلانے میں اور کم تکلیف میں اگر قبلہ رخ ہو جاتا ہے یا اسی طرف گر جاتا ہے تو بہتر ہے، ثواب مل جائے گا، لیکن بلا وجہ اس کو تکلیف میں مبتلا نہیں کرنا چاہیے. پھر اس کے بعد دعا جو ذکر کی گئی ہے انی وجہی وجہت، تو وہ دعا پڑھی جائے اور اس میں بسم اللہ اللہ اکبر کہتے ہوئے ذبح کیا جائے. پھر ذبح کرنے کے بعد اس کی قبولیت کے لیے دعا کی جائے. اگر اپنی طرف سے کر رہا ہے تو منی کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے دعا میں، اور اگر کسی اور کی طرف سے کر رہا ہے تو اس کا نام ذکر کر دے یا نام نہ ذکر کرے تب بھی ٹھیک ہے. تو یہ قبولیت کی دعا اللہ کی بارگاہ میں کرنی چاہیے. اور جیسا کہ حضرت نے ذکر کر دیا کہ اگر خود بھی ذبح کر رہا ہے اور قصائی سے بھی وہ بھی شامل ہو رہا ہے تو پھر دونوں کا تکبیر کہنا ضروری ہے، ادروائز یہ مردار ہو جائے. ٹھیک ہے. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. جی بتائیے سوال کیا ہے آپ کا؟ جی آپ کو بہت بہت عید مبارک ہو. جی بہت شکریہ آپ کا. سوال بتائیے گا. جی میرا سوال یہ ہے کہ اگر اپنی طرف سے قربانی کر لے تو اس کے بعد جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور حضرت ابراہیم اسماعیل اور ان کی طرف سے قربانی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. بہت شکریہ آپ کا. اچھا وہ سب اس سوال کو بھی شامل کر لیں گے. قربانی کرتے ہوئے اس بات کا بھی کتنا خیال رکھا جائے کہ کتنی گردنیں کتنی رگیں کٹیں اور کس حد تک، چونکہ اس میں بھی بے احتیاطی ہو جاتی ہے. اکثر جانور تڑپ رہا ہوتا ہے اور لوگ تماشا دیکھ رہے ہوتے ہیں. کیا فرمائیے گا؟ یہ دو رگیں یہاں پہ خون کی ہوتی ہیں، ایک کھانا پانی کی ہوتی ہے اور ایک سانس کی ہوتی ہے، 4 رگیں کہلاتی ہیں. اچھا یہ قصائی ماہر ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے. تو اور آپ بھی اگر غور کریں، یعنی ہر ایک کو چاہیے کہ ایک دفعہ مشاہدہ کیا کرے ہر چیز کا نا. جیسے اب گردن کٹ رہی ہے تو دیکھیں کہ ایک تو بڑی نرخرا ہوتا ہے، اس کے اطراف میں بلڈ جس سے تیزی سے نکل رہا ہوتا ہے وہ 2 ہوتی ہیں، اور ایک سانس وغیرہ کی ہوتی ہے. تو یہ پوری کٹ جانی چاہیے. کم از کم یہ چاروں میں سے اگر اتنا حصہ آدھا حصہ بھی کٹ گیا تو ہو سکتا ہے، لیکن بہتر ہے کہ اچھی طریقے سے کاٹیں. لیکن یوں بھی نہیں کہ کاٹ کے وہ سری ہاتھ میں اٹھا لی، ذبیحہ اب بھی ہو جائے گا، لیکن ایسا کرنا خلاف سنت اور مکروہ ہوتا ہے. اب جیسے اونٹ کا ذبح کرنے کے اندر، اونٹ کے اندر نہر ہوتا ہے، اس کا گھٹنا باندھ دیں اور نیچے سے چھری ڈال کے یہاں پر اور پھر اس کو یوں اس طرح گھماتے ہیں تو وہ بلڈ نکل جاتا ہے، پھر وہ گر جاتا ہے. اور اس کے بارے میں معروف کر رکھا ہے کہ یہ 3 جگہ سے کاٹیں اسی گردن. جی یہ بھی آج کل بہت زیادہ تو یہ بالکل کوئی ضروری نہیں، نہر کر دیا تو کافی ہے. اور اس کو ذبح بھی کر سکتے ہیں. نہر اونٹ کو نہر نہ کریں، ذبح کر لیں. جیسے ہوتا ہے عام گائے کو ذبح کرتے ہیں، جی ہاں، لیکن اس میں وہی رگوں کا خیال بس کریں. تو 4 رگیں ہوتی ہیں وہ کٹنی چاہیے. تو پھر مفتی صاحب یہاں پر نہر تو بہت پیچھے سے، یعنی کہ بالکل سینے کے ساتھ جو لبلبا کہتے ہیں. ہاں تو لیکن جب ذبح کیا جائے گا تو کیا گردن کے پاس ہی کیا جاتا ہے؟ گردن کے پاس ذبح کرے تو گردن کے پاس. ورنہ یہ ایک کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں لاہور سے ہمارا بات کر رہی ہوں. آپ سب کو عید مبارک. بہت شکریہ آپ کا. میرا یہ سوال ہے کہ اونٹ کو کھڑے ہو کے ذبح کیا جاتا ہے
और वो काफी देर तक वो फुहारा जो निकलता रहता है खून का, जी जी। तो काफी तकलीफ होती है, मतलब जब तक वो खून का सारा बह नहीं जाता, फिर एंड में जाके वो बाज का भागता भी है। क्या ये ठीक है? और बाज औकात वो लोग उसके नीचे खड़े हो जाते हैं, मतलब खून वगैरह के, ये क्या ये ठीक है? और सेकेंडली मेरा सवाल ये है कि जो बड़ी कुर्बानी करते हैं तो वो कहते हैं कि हमारे घर बकरे का गोश्त नहीं भेजा। हाँ। और क्या कुर्बानी तो है ना उनके घर, लेकिन हर एक यही कहता है जिन्होंने बकरे का किया है वो कहता है आपने भरा नहीं हमारे घर भेजा। ठीक तो है। ये तो उन्होंने की भी है। ठीक है, तो बहुत शुक्रिया आपका। आपकी ये जो सवालात हैं आपके नहीं है, बहुत सारे लोगों के सवालात हैं। मैं इसे ज़रूर मुफ्ती क़िबला मुफ्ती अकमल मदनी साहब से जवाब लूँगा। एक वक्फ़ा है, वक्फ़े के बाद लौटते हैं। मुझे उम्मीद है आपका और हमारे साथ रहेगा। जनाब, आज याद हरम में मौजू है मसाइल क़ुरबानी, और हमारे 2 कॉलर्स थे जिनके सवालात थे। मैं चाहता हूँ क़िबला मुफ्ती मोहम्मद अकमल मदनी साहब उनके जवाब इनायत फरमा दें। जी हाँ, पहले जो बहन ने पूछा था तो हमने कल भी इसका जवाब दिया था कि अपनी तरफ से अगर आप पर वाजिब है तो वो तो अदा करना ही होगा। ठीक है, ठीक। इसके बाद अगर और मज़ीद आप जैसे एक गाय ले आते हैं तो फिर अच्छा है कि दीगर अकाबरीन के भी हिस्से उसमें शामिल कर लिए जाएँ। चाहे ऊँट का, यकीनी सी बात है, ऊँट हो या गाय हो या बकरा हो, जब खून आप काटेंगे उसको तकलीफ़ भी होगी, ब्लड भी उसका निकलता है। इन चीज़ों को हमें नहीं देखना चाहिए, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला अरहमुर राहिमीन और नबी करीम रहमतुल लिल आलमीन, और वो हुक्म दे रहे हैं कि ज़बह करें। ठीक है। तो फिर हमारे दिल में वो रहमत का मादा कहाँ से आ गया कि हम मादल्ला यूँ तस्वुर करें कि जी हमें ज़्यादा एहसास हो रहा है। ऐसा नहीं है। ये यकीनी सी बात है कि जब उसको काटेंगे तो ब्लड भी निकलेगा और तकलीफ़ भी होगी। अच्छा, तरीक़ा नहर पर उन्होंने सवाल किया था कि खड़ा करके किया जाता है ऊँट को, चूँकि तो बहुत देर तक तड़पता रहता है, लोग उसके नीचे खड़े होते हैं, बाज़ कहते हैं घुटनों का दर्द सही हो जाता है उससे। और तो एक बात तो ये, एक तो उन्होंने तकलीफ का बोला ना, निकलते रहता है खून, उसको चाहे आप ज़बह करें उसमें निकलेगा। वो बड़ा जानवर है ना, असल में बड़े जानवर में देर तक निकलता रहता है। और ये हमारे नबी करीम का तरीक़ा है ये बेहतरीन तरीक़ा है, क्योंकि जब खड़ा करके मारते हैं आप, अगर इन्होंने भी महसूस किया है कि ज़्यादा ब्लड निकला है तो जितना बहता खून ज़्यादा निकल जाएगा ना उतना ही गोश्त बहुत अच्छा होगा। क्योंकि ये हमारा ज़बह का तरीक़ा बहुत प्यारा है। जो लोग ज़बह नहीं करते, झटके का जानवर खाते हैं, वो ब्लड अंदर रह जाता है, वो अंदर जाके मुज़िर असरात का सबब बनता है। अच्छा, जहाँ तक ये नहाने का ताल्लुक़ है, खून में नहा लिए, जो भी बहता खून होता है ये हराम है, ये नापाक है, बिल्कुल पेशाब की मिसल नापाक है। इसको टच करना या इसके नीचे वो खड़ो के गुस्ले खून भी ब्लड ले लिया जी, तो ये सब ये गुनाह कबीरा है। क्योंकि पता नहीं होता ना, ये ऐसी कौन सी शिफा हासिल हो जाएगी, कहाँ लिखा है कि ये शिफा हासिल हो जाएगी। अपने पास से कुछ चीज़ें बनाकर वो लोगों में मारूफ कर दी। अच्छा, किसी ने कहा ये ऊँट का नाखून निकाल लो और वो गले में पहन लो, पता नहीं क्या कुछ हो जाएगा। वो उसकी हड्डी रखी जाती है कि जादू नहीं हड्डी रखे, जादू नहीं। बहरहाल चले, अगर तजर्बात में है तो अलग बात है, उनमें तो इतनी कबाहत नहीं लग रही, लेकिन ये तो ब्लड है ना, बहता खून है, ये नापाक और हराम है। ठीक है, इसमें ऐसा नहीं कर सकते हैं। बाकी ये जो बेतकल्लुफ़ी में आपस में मुतालबा होता है, यार गाय की तुम बकरे का गोश्त भेज देते या तो बेतकल्लुफ़ में तो चल जाता है, लेकिन उसमें एक तो ज़बरदस्ती ना हो, क्योंकि ये औरतें तंज करके कुछ हासिल करने में बड़ी माहिर होती हैं। ऐसा तंज मारो कि मजबूर हो के भेज दे। तो ये क्या आपने तरीक़ा ब्लैक मेलिंग कर रखी है, ये गलत तरीक़ाकार होता है। कोई अपनी मर्ज़ी से खुशी से देना चाहे ठीक है, हाँ बेतकल्लुफ़ी हो तो थोड़ा बहुत कर लें, लेकिन इतना उसको टॉर्चर ना करें, इतना मजबूर ना कर दें कि देने पर मजबूर हो और बेचारा फिर फंस जाए। तो ये सही नहीं होता। बहरहाल आपस में एक दूसरे से मुतालबा तो थोड़ा बहुत चल जाए। ये जो मुतालबा आपका एक मख्फी मुतालबा था, उसको आपने सवाल की सूरत में पेश किया, और ज़ाहिर है वो मुफ्ती साहब ने बहुत अच्छे तरीके से उसका जवाब इनायत फरमा दिया। बहुत से लोगों के इस तरह के सवालात होते हैं। अच्छा, चूँकि मसाइल क़ुरबानी के हवाले से, और कल इंशाअल्लाह चूँकि पाकिस्तान में ईद उल अज़हा है, बहुत से जानवर कुर्बान होंगे, तो आज का प्रोग्राम इस एतबार से इंतहाई अहम है। आपकी कॉल्स आ रही हैं लेकिन ड्रॉप हो रही है, मुझे MCR से पता लग रहा है बार बार। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आपके पास कोई कॉल आ जाए कंफर्म तो फिर ज़रूर दीजिएगा, ताकि मैं अपने सवालात को ज़रूर शामिल करूं। अच्छा, ज़िबा जानवर के हलाल होने के हवाले से भी कुछ शराइत है, वो क्या है? जिसने ज़िबा किया जाए जानवर तो उसकी शराइत क्या है हलाल? जी, इसकी सेहत के लिए चंद शर्तें हैं कि जो ज़िबा करने वाला है उसका मुसलमान होना ज़रूरी है, लिहाजा मुशरिक और मुर्तद वग़ैरह का ज़बिया हराम होगा, और अहले किताब का ज़िक्र हज़रत ने फरमा दिया। दूसरा है वो आकिल हो ज़िबा करने वाला। तो जब आकिल कह दिया तो मजनून और पागल वग़ैरह और कम अक़ल किस्म के लोग जो हैं अगरचे बालिग़ हों वो खारिज हो जाएंगे। और आकिल कहा है, ना बालिग़ नहीं कहा। इसका मतलब ये है कि बालिग़ से कम उम्र के समझदार किस्म के जो बच्चे हैं, जो जानते हों कि ज़िबा क्या चीज़ है और ज़िबा करना भी जानते हों, तो फिर उनका ज़िबा बिल्कुल दुरुस्त होगा। वो मुसलमान हो, पहली चीज़। दूसरा, आकिल हो। और दूसरी चीज़ ये, तीसरी चीज़ ये कि जब ज़िबा कर रहा हो तो अल्लाह ताला का नाम ज़िक्र करे।
इसमें अल्लाह ताला का नाम ज़िक्र करना वो सुन्नत मुबारक है। अगर कोई और नाम भी अल्लाह का ज़िक्र करेंगे तब भी कुर्बानी दुरुस्त होगी, लेकिन राइज है कोई और नाम ज़िक्र वैसे करता नहीं है। अल्लाह अकबर ही बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। और ज़िबा करते वक्त गैर खुदा का, गैरुल्लाह का नाम ज़िक्र ना किया जाए, वरना वो मुर्दार हो जाएगा। अगरचे अल्लाह का नाम भी ज़िक्र किया और उसके साथ ज़िक्र कर दिया तब भी इसका यही हुक्म होगा। ठीक ठीक। तो इन चीज़ों का लिहाज रखना ज़रूरी है। जब ये लिहाज होगा तो वो ज़िबा जो है वो दुरुस्त कर दिया जाए। अच्छा वो सब एक बात और है कि बेनमाजी, गुनाहगार, फासिक व फाजिर का ज़बीहा क्या फरमाया आपने? गुटके की हद तक तो फरमाया था, तो ऐसा ना हो कि दूसरे लोग रियायत ले लें कि सिर्फ गुटके का ही फरमाया मुफ्ती साहब ने, तो इस हवाले से कुछ फरमा दीजिए। जी, आपका ये तशवीश में मुब्तला होना और बहुत ज़्यादा गम करना इन लोगों का बिल्कुल वजह है। अच्छा, इसमें मसला होता है कि इसमें ना पाकी शर्त है, ठीक है ना उस आदमी का नेक और परहेज़गार होना शर्त है। फ़र्ज़ करने कोई हालत जनाबत में भी अगर ज़बह करता है ना, ज़बह फ़ेल ज़बह बिल्कुल दुरुस्त है। अच्छा। इसके लिए कोई पाकी शर्त नहीं है। बहुत बेहतर है कि बागुस्ल भी हो, बावुज़ू भी हो और बाशरा भी हो, बहुत अच्छी बात है। लेकिन हम अक्सर आप देखें फासिक फाजिर ही होते हैं जी। नमाज भी नहीं पढ़ते हैं, गाली गलोच और हो सकता है कि नापाक भी हों, लेकिन ज़बीहा बहरहाल बिल्कुल दुरुस्त है। दुरुस्त। हाँ, ज़बीहा दुरुस्त हो जाए। ठीक है, कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी जनाब, वालेकुम सलाम जी, क्या कहिएगा? सर मैं लाहौर से बोल रहा हूँ कि मैं हर साल है ना एक अपने लिए कुर्बानी करता हूँ, एक नबी पाक समझने के लिए। अच्छी बात है। तो मैंने पूछना था ना, पहले मैं नबी पाक समझने के लिए कुर्बानी हलाल करूँ या अपना पहले हलाल करूँ करता हूँ? ठीक है, ये बहुत शुक्रिया जी। वो साहब क्या फरमाएं? जी, दोनों कर सकते हैं, इसमें कोई मसला नहीं है। पहले वो कर लें या बाद में। अगर तरतीब करना चाहें तो पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब जानवर को काट लें, फिर अपना काट लें। ये अच्छा अदब है। ठीक। अच्छा वो सब ये भी कहा जाता है कि ईद के दिन लोग कहते हैं हमारा रोज़ा है और हम कलेजी से उसको इफ्तार करेंगे, ये तसव्वुर जो है इसको क्या फरमाइएगा इस हवाले से? जी, ये तसव्वुर वैसे दुरुस्त नहीं है, क्योंकि शरीयत मुतहरा ने 5 दिन ऐसे हैं कि जिनमें रोज़ा रखना मना फरमाया है, मकरूह तहरीमी हराम के नज़दीक, जिनमें से 4 अय्याम यही ईद उल अज़हा के 3 दिन और उसके बाद चौथा दिन भी उसमें शामिल किया जाता है। तो ये 4 दिन ज़िलहज्जा में उसमें रोज़ा रखना मकरूह तहरीमी होता है और ईद उल फ़ितर का पहला दिन। तो ये पूरे साल में 5 दिन ऐसे हैं जिसमें रोज़ा रखना मना होता है। और इन 4 दिन में क्योंकि अल्लाह ताला की ये मेहमानी के दिन हैं, तो रोज़ा रखने वाला गोया कि अल्लाह ताला की मेहमानी से मुँह मोड़ रहा है, लिहाजा इसमें कराहत है। तो ये रोज़ा दुरुस्त नहीं होगा और अगर रखा गया है तो रखने वाला गुनाहगार होगा। ठीक। दूसरी चीज़ इसमें इसको रोज़ा करार देना ही दुरुस्त नहीं है, क्योंकि रोज़े की तारीफ़ तो ये है कि तुलुए फ़जर से लेकर गुरूब आफ्ताब तक 3 चीज़ों से नीयत के साथ रुकने का नाम रोज़ा है। तो ये हकीकतन रोज़ा है ही नहीं। हाँ, अगर वैसे रुकना ही खाने पीने से रुकने को रोज़ा कह रहे हैं अपने तौर पर तो ये अलग बात है, लेकिन ये हकीकतन वो शरई रोज़ा नहीं है कि जब भी जानवर ज़िबा होगा और वो कलेजी हाथ में आ जाएगी तो ये रोज़ा इफ्तार हो जाएगा। बड़ी देर से वेट कर रहे हैं, इजाज़त दे दो आप। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जनाब। जनाब, मैंने हजरत से ये सवाल करना है कि जैसे गाय में 3 हिस्से होते हैं, 5 हिस्से होते हैं और 7 हिस्से होते हैं, ठीक है, तो कोई आदमी 1.5 हिस्सा भी डाल सकता है? अच्छा, 1.5 हिस्सा। अच्छा, ये नई इस्तिलाह है बिल्कुल। अच्छा, और कोई सवाल है आपका? बहुत शुक्रिया आपका जी। सर देखें, जानवर में 7 बड़े जानवर में ज़्यादा से ज़्यादा 7 हिस्सेदार हो सकते हैं, उससे कम तो फिर 6, 5, 4 हो सकते हैं। लेकिन ये शर्त है कि उनमें से हर एक का हिस्सा कम से कम 1 ज़रूर हो, पूरा 1। अगर 1.5 कर लिया तो फिर यकीनी सी बात है कि जो आधा आधा किया है ना, उसमें वो आधा जानवर में शरीक हो गए, यानी एक हिस्से में 2 आदमी शरीक हो गए। और जब भी एक हिस्से में 2 आदमी शरीक हों या एक बकरा बकरी में 2 आदमी शरीक हो जाएं तो किसी की कुर्बानी नहीं होती। तो जब इनकी कुर्बानी नहीं होगी तो बाकी कुर्बानी भी ज़ाया होगी। इस तरह ना करें, 2-1 कर लें या मतलब और कर लें, लेकिन ये 1.5 का हिसाब ना करें। ठीक है, कुर्बानी अच्छा, ज़ाया। गोश्त की तकसीम के हवाले से मुझसे फरमाइएगा, चूँकि उमूमी तौर पर इसमें भी बड़ी बेहतियाती होती है और जो अहकाम है उनको मैं ये समझता हूँ सरफ़ नज़र किया जाता है, क्या इस हवाले से फरमाइएगा? देखें, इसमें जो टेक्निकल तफसील है ना पूरी, वो तो आवाम की समझ में आएगी नहीं। ठीक है। लेकिन इतना बस मैं अर्ज़ कर दूँ कि इसमें बराबरी वाजिब होती है, क्योंकि जब हम तकसीम करते हैं तो बिल्कुल बराबर जाना चाहिए। एक बोटी भी ऊपर नीचे हो गई तो गुनाहगार होंगे, ठीक है ना। अब इसका हिसाब करना बड़ा मुश्किल है जी बिल्कुल। अब तराजू लाना, फिर तोलना, जहाँ इज्तिमाई कुर्बानी हो रही है वहाँ तो बहुत ही मुश्किल होगा। इसमें फिर तरीक़ाकार ये होता है कि आप पहले उसको 7 हिस्सों में तकसीम कर लें, अंदाजे से देखें सबको बराबर हो गया, फिर एक पाया और जो दुम काट लें, वो सिरी कहीं रख दें, कहीं ज़बान, क्योंकि ये गोश्त नहीं कहलाते। तो फिर ये इनका आपस में जो है ना, ये असल में एक दूसरे के तबादला कहलाता है।
ٹھیک، یہ متبادل گوشت یعنی اس کے بدلے میں، گوشت اس کے بدلے میں، تو اگر اس میں وزن کی کمی بیشی ہوگی تو گڑبڑ ہو جائے گی، اس لیے اس گوشت کی جنس کے علاوہ ایک اور جنس اس میں شامل کر دیں، اب کمی بیشی معاف ہو جائے گی، تو اب تولنے کی مشقت سے بچ جائیں گے۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ گوشت 7 حصوں میں کر کے جو عرف میں گوشت نہیں کہلاتا، جیسے پائے کو کوئی بھی گوشت نہیں کہتا، سری کو نہیں کہتا، زبان کو نہیں کہتا، دم کو نہیں کہتا، وہ ٹکڑے اس میں رکھ دیجئے، تو بس پھر یہ کمی بیشی معاف ہو جائے گی، اندازے سے بھی کر سکتے ہیں۔ اور لینے والے اپنی پسند سے اپنا حصہ لے سکتے ہیں، یعنی کہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ 7 حصے ہیں تو جس کے 7 اگر افراد ہیں اس میں تو دیکھیں اگر تو ایک ہی گھر کا جانور ہے نا، پھر تو 7 حصے کرنے کی حاجت ہی نہیں ہوتی، بعض اوقات پورا کا پورا فریزر میں ڈال دیتے ہیں۔ یہ وہاں ہوتی ہے جب الگ الگ جگہ گوشت جانا ہوتا ہے، تو وہاں پر پھر باہم رضامندی سے وہ پھر چھوڑے گا نہیں، شریک خود بخود دیکھ لے گا کہاں تم نے اچھی بوٹی رکھی کہاں نہیں۔ ایک کالر ہے ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر۔ جی جناب، جلدی سے سوال بتا سر دیجیے۔ جی سر، میرا یہ سوال یہ تھا کہ بھینس کے بچے کی قربانی ہو سکتی ہے کہ نہیں؟ بھینس کے بچے کی، جی سر۔ کٹے کی قربانی، ٹھیک ہے۔ اور بہت شکریہ آپ کا، ایک وقفہ ہے، وقفے کے بعد لوٹتے ہیں، آپ کا اور ہمارے ساتھ رہے گا۔ جناب، مسائل قربانی کے حوالے سے یہ موضوع انتہائی اہم موضوع ہے اور آپ کے سوالات آ رہے ہیں۔ میں چاہتا ہوں مفتی صاحب جو آخری کال آئی تھی اس پر کچھ جواب عنایت فرمائیں۔ یہ انہوں نے کیا پوچھا؟ بھینس کے بچے کی اچھا ہاں، بالکل یہ تو قربانی کا جانور ہے نا، کل بھی ہماری بات ہوئی تھی کہ بھینس، بھینسا، گائے، بیل، اونٹ، اونٹنی، یہ نر مادہ سب اس میں شامل ہوتے ہیں، تو بھینس کا بچہ بھی وہ بھینسا کہلاتا ہے۔ اگر لیکن عمر 2 سال ہو جانی چاہیے، بس عمر کا لحاظ کریں تو ٹھیک ہے، بالکل قربانی جائے۔ ٹھیک۔ اچھا، قربانی کے جانور کی کھال کے حوالے سے بھی بڑے سوالات کیے آتے ہیں، کیا کیا جائے اس کھال کا؟ اصل میں یہ اس میں جو اصل ہمیں کہا گیا ہے قربانی میں، وہ تو ذبح کا حکم ہے، اور پھر گوشت کی جو تقسیم کا سلسلہ ہے اس میں استحبابی 3 حصے، اور اس کے علاوہ اگر خود رکھنا چاہے تو رکھ سکتا ہے۔ اور یہ کھال جو ہے وہ صدقات نافلہ میں آتا ہے، اس کو ہاں اجرت کے طور پر نہیں دیا جا سکتا، نہ سیل آؤٹ کیا جا سکتا ہے۔ باقی یہ ہے کہ آپ کسی کو بھی یہ دے سکتے ہیں، صرف اتنا ضرور خیال رکھا جائے کہ اگر صدقے کی نیت سے دے رہے ہیں تو پھر فقیر شرعی کو دیا جائے گا اور سید کو نہیں دے سکتے ہیں، اور اگر صدقے کی نیت سے نہیں دے رہے، گفٹ کی نیت سے دے رہے ہیں تو پھر سید کو بھی دیا جا سکتا ہے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو عوض میں، مطلب یہ کہ اجرت کے عوض میں دینے سے منع فرمایا۔ ٹھیک ہے۔ اچھا سب قربانی واجب تھی، جانور نہیں تھا، دستیاب نہیں تھا، ایام نہر گزر گئے، کیا کیا جائے؟ اگر کوئی ایسے جنگل میں رہتا تھا تو مجھے بڑا افسوس ہے اس کے اوپر، لیکن بہرحال اگر ایسا واقعی کہیں ایسا ہو جائے کہ جانور ہی نہیں ہے تو پھر تو وہ مکلف نہ رہا نا، لیکن یہ کہ اس کے اوپر چونکہ واجب ہو چکی تھی، اب ایام قربانی گزر جائیں گے تو اتنا پیسہ صدقہ کر دے۔ یہ ویسے ہی ہے کہ جیسے قربانی نہیں کر کے پتہ ہی نہیں تھا مسئلہ، قربانی نہیں کی تو اب کیا کریں، تو اتنا پیسہ صدقہ کر دیں، تو اس کو صدقہ کرنا ہوگا بس۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، میت کی جانب سے قربانی کی جا سکتی ہے، کیا فرمائیے گا؟ چونکہ اگر ان پر واجب تھی، نہیں کر سکے، جیسا کل مفتی صاحب نے بڑی تفصیل سے اس پر کلام فرمایا، نہیں کر سکے، واجب تھی لیکن اب کوئی کرنا چاہے تو کیا فرمائیے گا اس پر؟ اس میں 2 صورتیں ہیں کہ میت نے اس کی وصیت کی تھی یا نہیں کی تھی۔ اگر وصیت کی تھی اور اس کے مال سے وہ قربانی کی جا رہی ہے تو پھر اس کا حکم یہ ہوتا ہے کہ اس قربانی بھی کی جا سکتی ہے، اور جب میت جو ہے کوئی وصیت کرتی ہے اور وہ غیر وارث کے حق میں ہو یا حقوق اللہ کی ادائیگی کے سلسلے میں وصیت کر جائے تو پھر اس کا پورا کرنا لازم ہوتا ہے، واجب ہوتا ہے 1/3 مال سے۔ تو اگر میت کے مال سے اس کی وصیت پر یہ قربانی کی جا رہی ہے تو پھر اس گوشت کو یہ کی بھی جا سکتی ہے، اور اس کے گوشت کو صدقہ کرنا واجب ہوتا ہے۔ اور اگر ہم اپنی طرف سے بطور احسان اور تبرع یہ قربانی کر رہے ہیں تو پھر تب بھی یہ قربانی کی جا سکتی ہے، اور اس کا گوشت خود بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر سال 2 مینڈے ذبح کیا کرتے تھے، تو کسی نے سوال کیا کہ آپ 2 قربانیاں کرتے ہیں، تو آپ نے فرمایا ایک میں اپنی طرف سے کرتا ہوں اور ایک رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کرتا ہوں، کیونکہ آپ نے مجھے اس کا حکم ارشاد فرمایا۔ ٹھیک، ایک کالر ہے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سر یہ دوسرا سوال کیا تھا میں نے اوجڑی کے بارے میں، گوشت میں، اوجڑی کے بارے میں۔ جی ہاں، گوشت میں وہ بعض حضرات کہتے ہیں گوشت نہیں ڈالے، اس کو لادہ دے دو، یہ کھانا من ہے، اس کے بارے میں بتا دیں۔ ٹھیک جی صاحب۔ دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذبیحے کے 7 اعضاء کو کھانا منع فرمایا ہے، ٹھیک ہے نا، اور وہ تمام اعضاء اگر ہم دیکھیں تو وہ ہیں کہ جن کے ساتھ گندگی کا اتصال ہوتا ہے، اس کو منع کر دیا۔ جیسے جانور کی شرمگاہ ہے مثال کے طور پر، اس طرح پٹھے ہیں، اسی طریقے سے
پتا وغیرہ ہے، یہ گندی چیزیں جو ہوتی ہیں اس کو منع کر دیا، لیکن اوجڑی کا ذکر حدیث میں نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے نا. تو پھر فقہا نے ان چیزوں پر گمان کر کے قیاس کر کے کہہ لیں، یا دلالت النص ایک لفظ ہم استعمال کرتے ہیں کہ چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گندگی کی وجہ سے ان 7 چیزوں کو منع کیا اور اوجڑی میں بھی گندگی ہوتی ہے، اس لیے یہ منع ہوگا. لیکن حکم یہ ہوتا ہے جب قرآن سے کسی چیز کی ممانعت ثابت ہوتی ہے تو بڑی سخت ثابت ہوتی ہے. یہ تو فرض ثابت ہوگا یا بعض اوقات واجب کا درجہ بھی ہوتا ہے. پھر حدیث سے اگر کوئی چیز ثابت ہو وہ اس سے کم درجے کی ہوتی ہے. جیسے قرآن کی ممانعت سے فرض حرام ثابت ہوا، بچنا فرض ہوا، حدیث سے ثابت ہوگا تو مکروہ تحریمی. اب جو قیاس سے ہوگا نا وہ اس سے بھی نیچے درجے میں ہوتا ہے. تو لہٰذا اوجڑی کا حکم صحیح یہ ہے کہ یہ مکروہ تنزیہی ہے کھانا، ٹھیک ہے، اور وہاں مکروہ تنزیہ ہے جہاں پر اکثر نہ کھائی جاتی ہو. اچھا اور جہاں اس کا رواج ہے، جیسے میں لاہور میں پڑھتا تھا تو وہاں صبح ناشتے لگتے تو وہ اوجڑی کے بڑے بڑے تھال ہوتے ہیں اور لوگ ناشتہ کرتے ہیں ان کا. تو جہاں اس طرح کھانے کا رواج ہے وہاں کراہت ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ اتنا عموم میں بلوا ہوتا ہے. وہاں اگر آپ ممانعت کا حکم لگائیں تو گویا کہ ہزاروں مسلمانوں کو آپ گناہ گار قرار دے رہے ہیں، اور وہ بھی کس طرح؟ اپنے قیاس سے. اپنے قیاس. ہاں، تو اس لیے یہ مناسب نہیں. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ نہ کھائیں بہتر ہے، لیکن کوئی کھا رہا ہو تو گناہ گار نہیں ہوگا. اچھا وہ سب چونکہ کل صبح ظاہر آغاز ہوگا تو 6:10 علماء فرماتے ہیں کہ 6:10 کے بعد جو ہے ہم اس کا آغاز کر سکتے ہیں. تو بعض لوگ اجلت بہت کرتے ہیں، کیا احتیاط کی جائے؟ کب سے شروع ہوتا ہے وقت اور کب تک کی جا سکتی ہے قربانی؟ دیکھیں، شہروں میں طلوع فجر کو نہیں دیکھا جاتا بلکہ عید کی نماز کا ہو جانا یہ دیکھا جاتا ہے. ٹھیک ہے. شہر میں قربانی کے صحیح ہونے کی شرط یہ ہے. ٹھیک ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عید پڑھانے کے لیے تشریف لے جا رہے تھے، دیکھا ایک بکری ذبح کی ہوئی ہے. سرکار نے فرمایا یہ کیا ہے؟ تو ان صحابی نے عرض کیا رسول اللہ مجھے بھی گوشت کی ضرورت تھی اور میرے پڑوسی کو بھی ضرورت تھی، تو میں نے کہا میں ذبح کر لوں، تو ذبح کر لیا. فرمایا کہ یہ قربانی نہیں ہے، یہ خالی ایک بکری ہے، بکری کا گوشت ہے. اچھا اچھا. تو آپ دوبارہ قربانی کرو. پھر وہ طویل حدیث ہے. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ جہاں شہر ہوگا، جہاں عید کی نماز ہوتی ہے، اس سے پہلے اگر کاٹ لی تو قربانی ہوگی نہیں. لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کی جو قریبی مسجد ہے اس میں عید کی نماز ہو، کہیں پر بھی ہو جائے پھر آپ کر سکتے ہیں. افضل یہ ہوتا ہے کہ آپ پہلے عید کی نماز پڑھ لیں اور پھر آ کر آپ ذبح کروائیں. اور پھر وہ جو آپ نے روزے کا ذکر کیا، جس کو عرف عام میں لوگ روزہ کہتے ہیں، اور کہنا نہیں چاہیے بچے ورنہ سمجھتے ہیں روزہ ہے، اور ہمارے بچے غیر دین کو دین بنا لیتے ہیں، یہ غلط چیز ہوتی ہے. پھر وہ کلیجی سے اس کی کھانے کی ابتدا کرنا اس دن عید الاضحیٰ کے دن، یہ سنت کریمہ ہے. ٹھیک ہے، سنت کریمہ ہے. اور آپ کے سوالات بھی ہم نے شامل کر لیے. ایک سوال اور مفتی صاحب یہ فرمائیے گا کہ بعض لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں چونکہ ہمارے پاس فجر کی نماز ہو یا عیدین کی نمازیں ہوں، یہ تھوڑی سی ہمارے بہت سے لوگوں پر ایسی ہوتی ہیں کہ وہ گزر جاتی ہیں، وقت گزر جاتا ہے عیدگاہ سے جانے تک. اگر نماز نہ پڑھی ہو اور قربانی بھی کرنی ہو تو کیا قربانی ہو جائے گی؟ اس طرح بھی سوال آتے ہیں. جی، اس میں جیسے شہر میں مفتی صاحب نے بیان فرمایا کہ شہر میں عید کی نماز ہو جانا جو ہے ضروری ہے، اس کے بعد قربانی کا وقت شروع ہو جاتا ہے. یہ لازم نہیں ہے کہ جس نے قربانی کرنی ہے اس نے نماز عید پڑھ لی ہو. بس یہ دیکھا جائے گا کہ شہر میں عید کی نماز ہو چکی ہے، ہو سکتا ہے کہ نماز ہو چکی ہو، 7 بجے اس نے قربانی کرنی اور اس نے یہ ارادہ کیا ہوا کہ میں 9:30 بجے عید کی نماز کہیں جا کے پڑھوں گا، تو ٹھیک ہے، چونکہ عید کی نماز ہو چکی ہے، اگرچہ اس نے نہیں پڑھی، قربانی بالکل درست ہوگی. ٹھیک ہے. ایک اور کالر ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. مجھے یہ معلوم کرنا تھا کہ جیسے ہم ایک گائے کر رہے ہیں تو اس میں ہم 7 نام لیں گے، اس میں فیملی ممبر سے ہم 6 نام رکھ لیں، اور اگر آپ سلم کا بھی 1 نام رکھیں تو کیا یہ ہو سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. جی صاحب. جی ہاں، بالکل ہو سکتا ہے. یہ بارہا ہم نے بات کر لی. اس میں ایڈنگ بس یہ کر دیتا ہوں، بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پرچہ لے کے کھڑے ہو جائیں گے نا. جی. ٹھہرو بھائی قصائی ٹھہرو، اس کی طرف سے، اس کی طرف سے، یہ کہنے کی ضرورت نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے کس کی طرف سے. آپ دلوں میں نیت کریں یہ جانور میں 7 حصے دار ہیں، بس آپ کو نام ذکر کرنے کی حاجت نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ بالکل ہو جائے گی قربانی. بلکہ اجتماعی قربانی میں بھی میں لوگوں کی تسلی کے لیے عرض کرتا ہوں، بعض اوقات لوگ وہاں سے پیسہ بھیج دیتے ہیں اجتماعی قربانی کے لیے. اگر یہاں ان کا نام ذکر نہیں کیا گیا اور کیا بھی نہیں جاتا، کیونکہ اتنے کثیر لوگ جو بڑی بڑی جگہوں پہ جہاں پہ اجتماعی قربانیاں ہو رہی ہیں وہاں کہاں لسٹ لے کے کھڑے ہوں گے، وہاں ذبح کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ کس کے لیے ہے، تو بالکل قربانی ہو جائے گی اور قبول ہوگی انشاءاللہ. سب عمومی طور پر چونکہ جانور کی جو خریداری ہے منڈیوں سے راتوں کو ہوتی ہے، گھر لانے کے بعد اور عین جب ذبح کا وقت آیا معلوم ہو اس میں نقص ہے، کان کٹا ہوا ہے یا کھر میں یا سینگ میں اس کے ایسا کوئی مسئلہ ہے، تو ایسی صورت میں قربانی کس حیثیت میں ہوگی؟ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ اگر تو یہ عیب ذبح سے پہلے ہی پیدا ہو گیا تھا، یہ تھا اس میں عیب،
اور بڑا عیب ہے، جیسے کانا ہے، دانت ٹوٹے پڑے ہیں، چارے نہیں چبا سکتا، ٹانگ ٹوٹی پڑی ہے، پھر تو قربانی ہوگی ہی نہیں. ٹھیک ہے. وہ تو نیا جانور لانا پڑے. اگر غنی ہے تو نیا لائے، اگر فقیر ہے تو چلیں اسی کو قربان کر لے، بیچارہ وہ ہے. لیکن ایک ہوتا ہے بوقت ذبح عیب کا پیدا ہونا. آپ کاٹنے لگے، ایک دم اچھلا، سینگ ٹوٹ گیا، ٹانگ ٹوٹ گئی. یہ بوقت ذبح اگر عیب پیدا ہو، یہ کوئی حرج نہیں ہے، اسی جانور کو ذبح کر. بہت شکریہ ادا کروں گا مفتی صاحب آپ کی تشریف آوری کا. بڑے خوبصورت جوابات اور بڑے اطمینان بخش جوابات عنایت فرماتے ہیں قبلہ مفتی محمد اکمل مدنی صاحب. مفتی آصف صاحب کی آمد کا بہت شکریہ ادا کروں گا. ایک بار پھر پیشگی عید الاضحیٰ کی آپ کو بہت مبارکباد. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.